पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। कहते हैं कि इस बार हम बॉर्डर के अंदर घुसकर नहीं मारेंगे, हम बॉर्डर ही बदल देंगे। ये वो जाहिलाना नैरेटिव है जो ये अपनी मूवीज के जरिए बनाते हैं, जैसे फैंटम मूवी पे बनाया था। ये अल्फाज भारतीय अदाकार वरुण धवन के हैं, जो जानबूझकर एक पब्लिक नैरेटिव बॉलीवुड की झूठी खुद साख्ता मूवीज में बनाया जाता है। इनके जो हीरोज हैं उनको एयरफोर्स के बला दिखाया जाता है, लेकिन जब दुबई में सादा एयर शो तक होते हैं तब भी ये जमीन पर आकर पड़े होते हैं। और राफेल और टीज फंटास्टिक तो आपको पता ही है। जब फिल्म इंडस्ट्री के लोग इस किस्म के जुमले बिना किसी किरदार या कहानी के हवाले के इस्तेमाल करते हैं तो वो सिर्फ एक एक्टर नहीं है, ये इनकी रियासत का नैरेटिव है। क्योंकि आप याद करें कि ये फैंटम मूवी में कहते थे कि हम घुसकर मारेंगे, और इसी तरह की कई दफा बहुत सारी बॉलीवुड मूवीज में ऐसे जुमले बोले गए और फिर इन्होंने वो हरकत की भी ऑपरेशन सिंदूर के नाम पर। फिर इन्होंने मुंह की खाई, इनके राफेल गिरे, इनकी सबकी हुई, बेइज्जती हुई। अब ये कुछ बड़ा प्लान कर रहे हैं और इसमें कोई दो राय नहीं कि अगर हम डिवाइडेड रहे तो ये कुछ बड़ा करेंगे। दर हकीकत ये सोच की अक्कासी करता है जो बरसों से भारतीय सिनेमा, मीडिया, स्ट्रेटेजिक हलकों और सियासी बयानात में आहिस्ता आहिस्ता पक्की की जा रही है। ये चाहते हैं कि ये बॉर्डर पर कोई बड़ी कार्रवाई करे। माइट भी ये पाकिस्तान के पास जो कश्मीर है उस पर अटैक करें, या ये कुछ ऐसा करें कि जिससे ये हमें शदीद नुकसान पहुंचाए, और ये मुसलसल कर भी रहे हैं। पहले ये ख्यालात फिल्मों में आजमाए गए, फिर टीवी डिबेट्स को नॉर्मलाइज किया गया, फिर आरएसएस की आइडियोलॉजी को स्टूडेंट्स के अंदर इंजेक्ट किया गया और पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई। फैंटम ने क्लियरली बहुत सारे मकामात पर इनका वो जो बहावलपुर में हमला करना और वो तर्ज थी, इन्होंने रियल टाइम वो फिल्म परफॉर्म की है। बालाकोट, सिंदूर और राफेल के गिर्द खड़ा किया गया गरूर, सब कुछ एक नफसियाती बर्तरी दिखाने की कोशिश थी, मगर नतीजा सब ज़मीं बोस हो गया। पाकिस्तान के शाहीनों ने राफेल स्ट्राइक किए, तबाह किया। इनके जो रशियन साख्ता डिफेंस सिस्टम थे उन्हें तबाह किया। इनके ड्रोन्स अटैक को जो इसराइल बैक थे उनको तबाह किया। त्यारे गिरे, दावे बिखर गए और आलमी सतह पर ट्रंप फिर सामने आया और इनकी इतनी बेइज्जती हुई कि अब ये कुछ बड़ा प्लान कर रहे हैं। अब कहा यह जा रहा है कि हम बॉर्डर के अंदर नहीं आएंगे, बॉर्डर ही बदल देंगे। दरअसल पिछली नाकामियों का एक बदला है जिसकी तैयारी है। हिंदुस्तान में ये रवैया एक मुसलसल प्रोसेस का हिस्सा है जिसका मकसद अपनी आवाम को जंग की सोच का आदी बनाना और खित्ते में लगातार दबाव की फिजा बरकरार रखना है। इसी माहौल में पाकिस्तान के रियासती मौकिफ को जब सामने देखा जाए तो किसी एक जुमले या एक पोस्ट का रिएक्शन नहीं, बल्कि एक वाज़ेह स्ट्रेटेजिक हकीकत है। आप डीजी ISPR साहब का बयान देखिए। भाईजान हिंदुस्तानी मीडिया पे आके कह रहे हैं कि ये जो 2026 है इसमें भारत और अफगानिस्तान मिलकर पाकिस्तान पे हमला करेंगे। आ जाओ, तुम दोनों का शौक पूरा कर दो। और तू टीवी पे ना बैठी उससे, तू भी साथ आई। यही वीडियो चलाएंगे उस वक्त, तुम लोग आओ जरा और बताएंगे तुम दोनों का अशर क्या किया कि ये पाकिस्तान जो है एक अल्लाह का तोहफा है, इसमें अल्लाह की बड़ी बरकत। तो ले आओ जो तुमने करना है। दाएं से आना है, बाएं से आना, ऊपर से आना है, नीचे से आना है, इकट्ठे आना है, किसी के साथ आना है। एक बार मजा ना करा दिया ना तो पैसे। इट्स वेरी क्लियर कि अब अगर ये 2026 में दोनों तरफ से आने की कोशिश करते हैं अफगानिस्तान और पाकिस्तान, तो दोनों को मार पड़ेगी। दिस इज द मौकिफ ऑफ होल नेशन ऑफ पाकिस्तान एंड पाकिस्तान आर्मी। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। हिंदुस्तान का पाकिस्तान के बारे में स्टैंस किसी से छुपा नहीं हुआ। वो लगातार दबाव, मुकाबला और जंग का नैरेटिव जिंदा रखना चाहता है। यही मोदी और आरएसएस की आइडियोलॉजी है, पर यह पाकिस्तानियों की और पाकिस्तानी फोर्सेस की आइडियोलॉजी नहीं है। वो अमन चाहते हैं, पर स्ट्रॉन्ग डिफेंस सबसे पहले। इसलिए कहा गया कि अगर तुम मिलकर आओ, अगर इंडिया और अफगानिस्तान मिलकर आए, अगर सामने से आए, पीछे से आए, दाएं से आए, बाएं से आए, ऊपर से आए, नीचे से आए, पाकिस्तान हर सिमत, हर मौके पर, हर सतह पर इनको जवाब देने की कैपेसिटी रखता है। और अगर फिर भी मजा ना आए तो पैसे वापस। ये बात कोई जज्बाती बयान नहीं है, ये मुकम्मल दिफाई एतमाद का इजहार है। असल मसला बॉर्डर का नहीं है, असल मसला कुव्वत के तवाजुन का है। दुनिया अब उस मकाम पर आ चुकी है जहां सरहदें, इखलाकी लकीरें भी नहीं रही।
آرٹیفیشل انٹیلیجنس، سائبر وارفیئر، اسپیس ڈومین اور جدید اسلحے نے جنگ کی تعریف بدل دی ہے. اب یہ مگر مچھ جو بڑے ہیں یہ چھوٹوں کو نگل رہے ہیں. غازہ کی مثال دیکھ لیجئے. امریکہ کی وینزویلا پر ریسنٹ مداخلت نے اس نیو ورلڈ آرڈر کو اور زیادہ واضح کر دیا ہے. پہلے پابندیاں لگیں گی، پھر حملے کیے جائیں گے، پھر تیل دھڑلے سے بدماشی سے اٹھا لیا جائے گا. دس از واٹ از دی نیو ورلڈ آرڈر. اور ایسی ہی ریاستی خطے میں اپنی اجارہ داری یہ چودھری صاحب مودی اور بھارت بھی چاہتا ہے. ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے دور میں خود یو ایس لیڈرشپ نے کہا کہ وینزویلا صرف اس صورت میں اپنا آئل سیل کر سکتا ہے جب وہ امریکہ کے نیشنل انٹرسٹ کو سرو کرے. یہ صرف ایک آئل ڈیل نہیں تھی، یہ ایک مثال تھی کہ دنیا میں اصل جنگ ریسورسز پر قبضے کی ہے. اسی طرح اگر آپ اسرائیل اور غازہ کو دیکھیں، رشیا یوکرائن کو دیکھیں، چائنا تائیوان کو دیکھیں، یہ سب اس نیو گلوبل پیٹرن کی ہے. اب مسئلہ بھارتی سوچ کا یہ ہے کہ وہ پاکستان کو یا تو تائیوان سمجھتا ہے، یا یوکرائن سمجھتا ہے، یا غازہ سمجھتا ہے، یا وینزویلا سمجھتا ہے، اور خود کو امریکہ سمجھتا ہے. یہاں سے توازن بگڑتا ہے. ساؤتھ ایشیا میں بھی یہی سوچ اتنی زیادہ پروان چڑھ چکی ہے کہ یہ کوئی مس ایڈونچر کرنے کی مکمل تیاری رکھتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ یہ انسرجنسی کو پروان چڑھوا رہے ہیں، اور یہ دیکھیں گے کہ کس وقت ہم اندر سے اتنے ویک ہو جاتے ہیں. اور یہ وہی پرانا نسخہ ہے جو کانگو، ایران، چائل، لیبیا، عراق اور سیریا میں آزمایا گیا کہ ان کو اندر سے ویک کریں اور پھر ہر طرف سے آ جائیں. یہ اب آپ کو سمجھنا ہے، اور یہ پاکستان کے شہریوں، پاکستان کی جین زی، پاکستان کے جوانوں کو سمجھنا ہے کہ ہمارا دفاع بہت مضبوط ہونا ضروری ہے. پاکستان فورسز، پاکستانی نیشن، پاکستانی ہرا رنگ ہمیشہ زندہ باد. ہیومن رائٹس اور رول بیسڈ آرڈر کے نعرے اب خود ان کے عوام کے سامنے سوالیہ نشان بن چکے ہیں. امریکہ اور یورپ کے اندر بھی لوگ اپنی ایلیٹ سے سوال اٹھا رہے ہیں. اس بدلتی دنیا میں پاکستان نے بھی اپنی دفاعی سمت واضح کر دی ہے. پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان ایئر فورس کوآپریشن اسی حقیقت کی نشانی ہے. تصویر دیکھیے، پاکستان ایئر فورس اب صرف روایتی ہوائی قوت نہیں رہی، بلکہ ایک مضبوط ملٹی ڈومین فورس بن چکی ہے جس میں اسپیس، سائبر الیکٹرانک وارفیئر اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس شامل ہیں. سعودی عرب کے ساتھ بڑھتا ہوا دفاعی تعاون، مشترکہ ٹریننگ، آپریشنل کولیبوریشنز اور باہمی دفاعی معاہدے اس بات کا واضح پیغام ہے کہ پاکستان تنہا نہیں ہے اور نہ ہی کمزور ہے. یہ سب کسی فلم کے جملے کا جواب نہیں، یہ بدلتی ہے دنیا اور اپنی جگہ اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کی تیاری ہے. اگر ہم نے اتحاد کو کمزور ہونے دیا، اگر ہم نے اپنا دفاع سنجیدگی سے نہ لیا، اور ہم نے یہ نہ سمجھا کہ اب صرف بیانات یا پوسٹوں تک بات محدود نہیں رہے گی، طاقت تک رہے گی، کیونکہ یہ فلم نہیں ہے. اور اگر جو وہ فلم میں دکھاتے ہیں وہ کرتے ہیں تو تیاری تو ہمیں رکھنی ہے، کیونکہ سب سے پہلے پاکستان موج بڑھے یا آندھی آئے دیا جلائے رکھنا ہے. گھر کی خاطر 100 دکھ جھیلے، گھر تو آخر اپنا ہے. پاکستان ہمیشہ زندہ باد. ڈاکٹر عفان کیسر سائننگ آف.